अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कोशर खबरनामे ज़ुहूर लोलाबी तहस खदमत मज हाजिर तो पेश खबरन तफसील लोकसभा पत आज राज्यसभा मज जम्मू कश्मीर शेड्यूल ट्राइब आर्डर तरमीमी बिल मंजूरी मिलने उम्मीद तम हवाल इंतजामिया तरफ एहतियाती तौर राजौरी पुंछस मज इंटरनेट सर्विस मुअत्तल कर आम सिक्योरिटी हंद सख्त इंतजाम कर आमत तो सियासी तो असर रसूख जिम्मेदार शख्सन हंदिस नकलो हरकत पे पाबंदी तग आम तो इंतजामिया तरफ वन आमुत अमन कानूनी सूरत हाल खराब करने वाले यी कुन सूरत मज बख्शन लोकसभा मज मंजूर सपदन वाजि बिल मज गड़ाब रहमान कुली तो पहाड़ी तबक सत वाबस्त लुकन ST दर्जस मज शामिल कर आमत पुंछ पे सलील शर्मा मजीद तफसील फराम करान। पहाड़ी स्टेटस मिलने के बाद पुंछ जिले में इंटरनेट सुविधा को बंद कर दिया गया था। वहीं देखा जा रहा है कि पुंछ में चौकसी भी बढ़ा दी गई है। आप पुंछ मार्केट के अंदर देख सकते हैं किस तरह से SOG के जवान हो या CRPF के जवान हो चप्पे चप्पे को जो है वो देख रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से अफवाहें फैलाई जा रही थी उसी को लेकर चौकसी पुंछ के अंदर और भी ज़्यादा बढ़ा दी गई है ताकि कोई भी घटना पुंछ के अंदर न घट पाए। देखा जा रहा है कि पुलिस के जवान जो हैं मार्केट में गश्त करते हुए नजर आ रहे हैं और जितने भी रास्ते हैं वहां लोगों को चेक किया जा रहा है, क्योंकि अफवाहें इंटरनेट के जरिए बहुत ज़्यादा फैलाई जा रही थी। वहीं इंटरनेट को बंद कर दिया गया है और पुंछ के अंदर चौकसी और भी ज़्यादा तेज कर दी गई है। वहीं पुंछ मार्केट की तस्वीरें आप देख रहे हैं, जिस तरह से SOG के जवान जो है मार्केट में उतरे हुए हैं और जिस संदिग्ध बैग पर या व्यक्ति पर नजर पड़ रही है उसे प्रॉपर तरीके से जो है वो चेक किया जा रहा है और उसके बाद ही उन्हें जाने की इजाजत दी जा रही है। कैमरामैन निपुण खजूरिया के साथ सनी शर्मा, गुलिस्तान न्यूज पहुंच। जम्मू कश्मीर सबक वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला सद तरफ वन आमुत ये तिमन आज संदरबनी राजौरिस मज जलस मज शिरकत करन ताहम आव न तिमन गर नबर नेरनुक इजाजत दिन। तमो वोन ये जलस खतर मेहनत तो तैयारी कर आमुत ताहम BJP पार्टी हज लगातार कोशिश जलस नाकाम बनावन। उमर अब्दुल्ला ST रिजर्वेशन बिल हवाल तत करान ये पहाड़ी लुकन ST दर्जे दिन यी ताहम गश्न गुजर बकरवाल तबक सत वाबस्त लुकन हंदिस हक सत छेड़छाड़ करने यीन। गांधी की हुकूमत के दौरान गुजरों को ST स्टेटस दिया गया तो फारूक साहब ने ये पहली बार नहीं हुआ है, न ये मेरे साथ आखिरी बार होगा। हुकूमत की अब एक आदत हो चुकी है, जब कभी ये परेशान करना चाहते हैं घरों पे आके ये ताले लगाते हैं। अभी तक तो ये सिलसिला और ये बीमारी जो है ये सिर्फ कश्मीर में हमारे पुलिस वालों को थी। बदकिस्मती से ये बीमारी अब जम्मू पहुंच चुकी है। आज भी मेरा सुंदरबनी में तंजीमी प्रोग्राम था और बड़ी मेहनत की थी मेरे साथियों ने उस प्रोग्राम को तैयार करने में। और हम ये भी जानते हैं कि लगातार पिछले दिनों से BJP की कोशिश रही है उस प्रोग्राम को नाकामयाब करने की। आज सुबह हालात का बहाना बना के मेरे घर के गेटों पे ताले लगे और बाज़ाब्ता उन तालों की तस्वीरें हैं मेरे पास, क्योंकि मुझे मालूम है पुलिस वालों को आदत है फिर वो झूठ बोलते हैं और कहते हैं ना ऐसा कुछ नहीं हुआ। जो सोर्सेस हैं वो कह रहे हैं कि आपको इसलिए रोका जा रहा है, जो सरकार इसलिए रोक रही है कि आप ST जो स्टेटस का बिल पास हुआ है पहाड़ी के लिए उनको प्रवोक कर सकते हैं, वहाँ चीज़ें ख़राब हो सकती हैं। इस पे आप क्या तो मालूम तो मतलब ये है कि हुकूमत बहुत कमज़ोर है। मैं अकेले जम्मू कश्मीर की रियासत के हालात बिगाड़ सकता हूँ तो ठीक है ना, मैं अपने आप को खुशकिस्मत समझता हूँ कि मैं अकेले ही इतना ताकतवर हूँ कि पूरी हुकूमत को मुझसे इतना डर है कि मेरे घर पे ताला लगाने की ज़रूरत पड़ी। बड़ी अच्छी बात है, ये उन्होंने आज मेरी तारीफ़ की है। मैं इससे पहले अपने आप को इतना ताकतवर नहीं समझता था, लेकिन अब शायद मुझे अपने बारे में अलग सोचना होगा। और जाहिर सी बात है कि ये हुकूमत जो है इसमें न दम है, न काबिलियत है, न हिम्मत है और बेहतर है कि वो छोड़ें और हम जैसे लोग जिनका लोगों पे एक कमांड है
اور جو لوگوں کو اکسا بھی سکتی ہے اور لوگوں کو خاموش بھی کر سکتی ہے. حکومت ہم جیسے لوگوں کے حوالے کرے تاکہ جموں کشمیر کی بہتری ہو. اندرا گاندھی کی حکومت کے دوران گجروں کو ایس ٹی اسٹیٹس دیا گیا تو فاروق صاحب نے اسی وقت مانگ کی تھی کہ پہاڑی پیچھے نہیں رہنے چاہیے اور ان سے کہا تھا کہ آپ اگر فارمل گورنمنٹ کی طرف سے مانگ کریں تو اس پہ منظوری ہوگی. تو بنا وقت ضائع کیے فاروق صاحب نے فوری طور کیبنٹ کی میٹنگ بلائی. کیبنٹ کی میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوا کہ یہ ڈیمانڈ ہوگا اور اسی وقت کیبنٹ نے منظوری دے کے ایک چٹھی بھیجی اس وقت کے وزیر اعظم اندرا گاندھی جی کو کہ پہاڑیوں کو بھی ایس ٹی اسٹیٹس جو ہے وہ مل جانا چاہیے. اور لگاتار تب سے لے کے جب بھی ہماری حکومتیں رہیں ہم نے اس چیز کو فالو کیا, چیس کیا, اس کی مانگ کی اور کوشش کی کہ یہ حاصل ہو. لیکن ہم نے ہمیشہ یہ کہا کہ پہاڑیوں کو جو ایس ٹی اسٹیٹس ملنا چاہیے وہ تو اپنی جگہ ہے, لیکن جو گجروں کو ان کا حق ہے ان کا حق جو ہے وہ چھیننا نہیں چاہیے. ان کے حق میں کوئی کمی نہیں آنی چاہیے. ان کا جو کوٹا ہے اس پہ اثر نہیں پڑنا چاہیے. کل بھی اگر آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے ممبر پارلیمنٹ حسنین مسعودی صاحب نے لوک سبھا میں جو تقریر جموں کشمیر بی جے پی پارٹی صدر رویندر رینا سند طرف نیشنل کانفرنس پی ڈی پی تو کانگریس پارٹی ہز تنقید کران ون آمت زہندس دور حکومتس مز پہاڑی تو گجر بکروال طبقہ ست وابستہ لکن سیاسی استحصال کرنا آمت. تمو وون زمو پارٹیوں ہمیشہ لکن ست زیادتی کرم. رویندر رینا سند طرف ون آمت بی جے پی پارٹی کر 8 فروری پہ گاؤں گاؤں چلو ابھیان شروع یت مرکزی سرکار چہ سکیم لوکن تام واتنان ین. جو 2009 میں نیشنل کانفرنس کانگریس اور پی ڈی پی نے مل کر گوجر بکروال قبیلے کے بچوں کو ذبح کیا تھا, جو کالا قانون این سی کانگریس اور پی ڈی پی نے لایا تھا, انٹر ڈسٹرکٹ ریکروٹمنٹ بین کر دی تھی, گجر بکروال قبیلے کے بچوں کی نوکریاں ختم کر دی تھی. 2009 میں کالا قانون لگا کر نیشنل کانفرنس کانگریس اور پی ڈی پی نے وہ کالا قانون مودی حکومت نے ختم کیا اور گجر بکروال قبیلے کے بچوں کے ساتھ انصاف کیا. گجر بکروال قبیلے کے لوگ جو جموں ریجن سے گرمیوں میں کشمیر جاتے ہیں ان کے لیے گاڑیوں کی ارینجمنٹ, ٹرکوں سے بھیڑ بکری گھوڑے اور گجر اور خاص کر جو بکروال بھائیوں کا سامان راجوری, پونچھ, جموں, کٹھوا, سامبا, ادھمپور, ریاسی سے کشمیر جاتا ہے اور پھر کشمیر سے واپس اپنے اپنے گھروں میں لانے کا کام مودی حکومت نے کیا. گاڑیوں کا ارینجمنٹ کیا. 70 سال نیشنل کانفرنس کانگریس اور پی ڈی پی کی حکومتیں رہی, کسی نے گجر بکروال کا خیال نہیں کیا. الٹا یہاں جب گجر بکروال قبیلے کے لوگوں کی بڑی کانفرنس چل رہی تھی تو نیشنل کانفرنس کے بڑے جو میاناز ان کے لیڈر ہیں ان کی پارٹی کے, انہوں نے کس قسم کے الفاظ یہاں ہمارے گجر بکروال قبیلے کے لیے بولے وہ آپ سب جانتے ہیں, عوام لوگ جانتے ہیں. پرائم منسٹر مودی صاحب اور ہوم منسٹر امت شاہ صاحب نے یہ واضح کر دیا ہے کہ پہاڑیوں کو ان کا حق دیا جائے گا, لیکن گجر بکروال درست ملک ثانی جموں کشمیر مز آج شب معراج عقیدت و احترام سان منانے تو شب معراج ہندس موقع پہ آز وادی ہندین مسجدن خانقاہن تو درگاہن مز شب خوانی مجلس سنز کرنے تمہ حوالہ سپدے ساروی کھت بڑ تقریب درگاہ حضرت بلس مز منعقد تو دور دور پہ عقیدت مند یہ آج شب خوانی مز شرکت کریں. یہ شمہ حوالہ انتظامیہ طرف تمام انتظامات مکمل کرنا آمت یت زائرین کن قسم مشکل ویترن پین. تو گۄڈنِک پھر یہ وقف بورڈ طرف زائرین خاطر کھین چنک انتظام تہ کرنا آمت.
1999 मज यम साथ फारूक नाज किस बोस सीट इमाम तम सोस तहत खबर पे मजीद तफसील खतर सन नुमाइंदा फैसल रियाज वनिस श्रीनगर पे जुड़े फैसल खबरनामस मज तुन खैर मकदम तो अजीम शब आज शब महराज तो तह नश जान तैयारी कम हवाल इंतजामिया तरफ करना आमुत तो खबर ये गोनिक फिर वक्फ बोर्ड तरफ ज़ायरीन खतर खेन चनुक इंतजाम करना आमुत आज शब महराज आज बोर्ड दो तो हमेशा तैयारी कर हर कह सो फैसिलिटी गि दरगाह रोजन या मुख्तलिफ जगह शब कर फैसिलिटी वात शब कर वाले या और ज़ायरीन काफी मुश्किलात ये पूरे मज यह बोर्ड दह मन तक सारे बड़ तकरीब से दरगाह हजरत बस गस मुतलिक पता कह दो ब्रो आये डिविजनल लेवल पे मीटिंग कर तैयारी जायजा डिविजनल कमिश्नर DC श्रीनगर वक्फ बोर्ड की हजरत RCD मज तम सात आव यह पूरे तय कर फैसिलिटी जरूरत दरकार अम मजीद से बड़ खबर ब्रोह वक्फ बोर्ड तरफ आमत गोनिक लगे खेन चन इंतजाम तम लुकन खत थवन आमुत तम ज़ायरीन खत दूर दूर इलाकों पे कर शब खरी गो पान खेन चन अना सत खान तम पे शब कर यह फैसिलिटी थमुत वक्फ बोर्डन पन्नस सो इंतजाम सोरे कोर्मुत लुक दूर इलाकों पे ये बस अड्डे हमेशा थवन SRT तरफ दूर इलाकों पे लुक तम खेन तक बाज़ाब्त खेन यी दिन वक्फ बोर्ड की तरफ गोनिक लगे तम पे कर तम शब तम आज नमाज सही 10:30 शाम इशा नमाज पढ़ तम पे गए शब स्टार्ट सुबह तक सुबह की मोई मुकद्दस जियारत करान तो अत हवाले तैयारी कर बाज़ाब्त आमद कर चाहे वो SMC हो PDD या तम PHE महकम की बड़ अहम जिम्मेदारी दोहन दौरान तम बाज़ाब्त तौर पर तिहद अहदार लगित हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ आम पन टीम तौर सो यानी हमेशा रिवायती तौर पर सहूलियत ज़ायरीन सो आज बेग आमद थाने हालांकि हुजर आमद कर खेन चन गे पे ज़ायरीन अन सह आज तम वक्फ बोर्डन इंतजाम कोर्मुत सह मिल सोरे दरगाह मज तती हेन सह खेन तम पे शब खरी कर तो बाकी मसाजिद चाहे वो दरगाह से खानियार शरीफ मखदूम सोबन सोबो सनवार या सरे बाला हर एक जाए फैसिलिटी आमत वक्फस अंदर आस्थान जियारत गाह खानका तम सारे जान सहूलियत आमत आम लुकन खत ताकि दूर दराज इलाकों पे लुक तम कुन किस्म मुश्किल बेहतरीन पेन चलो फैसल तुम शुक्रिया तफसील फराम करने बाबत नाज़रीन सन नुमाइंद फैसल रियाज श्रीनगर पे तफसील फराम करान तो वो आज ये तमाम मस्जिदन खानकाहन तो ज़ियारतन मज शब महराज हवाल शब खनी हूं संज करनी तत सपद सारे खुद बड़ तकरीब दरगाह हजरत बलस मज मुनक़द ये दूर दूर पे आमत लुक शब खनी मज आज शिरकत कर तम हवाल इंतजामिया तरफ ते लगभग तमाम इंतजाम मुकम्मल करना आमत तो तमाम सहूलियत ज़ायरीन खतर आयतन थवन आमत तो गोनिक फिर वक्फ बोर्ड तरफ ज़ायरीन खतर खेन चनुक ते इंतजाम करना आमुत यपरी जुनूबी कशीर फैज़पना त्रालस मज तो शब महराज सवाल मगरिब पे इशास तम एक मजलिस संज कर तम हवाल तैयारी ते मुकम्मल करना आम तो जिम्मेदारों तरफ तमाम लुकन शब महराज मुबारकबाद पेश करना आम तमो दुआ कोर्मुत यह शब गो सान मगफिरतुक जरिए बन आज की इस अजीम शब यानी शब महराज नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के इस अजीम मौके पर आलम इस्लाम को बिलखुसूस और अहलियान वादी कश्मीर को बिलअमूम शब ईद शब महराज नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुबारकबाद पेश हो। अल्लाह तबारक व तआला करे कि आज की ये शब हम सब के लिए बाइस अमन, बाइस हिदायत और बाइस मगफिरत साबित हो। आज हमारी इस वादी गुलपोश के अंदर भी जहाँ दीनी मराकज़ के अंदर मुख्तलिफ तकारीब महाफिल महराज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनाकिद होंगी, उसी के साथ साथ आज हमारी इस रूहानी व इरफानी मरकज़ अकीदत खानका फैज़पना शरीफ तराल के अंदर भी बाद अज़ नमाज मगरिब ता नमाज इशा दुरूद अज़कार ज़िक्र व फ़िक्र की एक रूह परवर महफिल मुनक्किद होगी, जिसके अंदर
हस्ब मामूल तिलावत कलाम पाक, नात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बिलखुसूस मदऊ करदा उलमाए किराम जो हैं वह फ़लसफ़ा मेराज पर मुफस्सिल रोशनी डालेंगे। और इंशाअल्लाह उल मुस्तान इस बुक आलिया के अंदर ठीक 9 बजे नमाज इशा अदा की जाएगी। यूँ तो फ़लसफ़ा मेराज इंसान के बस की बात नहीं है, मगर फिर भी इंसान अपनी शिरकत जो है, ये शमूलियत जो है, ये तसव्वुर का इस शिरकत करना जो है ये बाइस फ़ख्र समझता है कि इन जैसी महफिल में इंसान शरीक होकर अल्लाह। ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन बडगाम तरफ आवाज स्मार्ट सिटी बस के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा करना। एहतजाज में शामिल ड्राइवरों तरफ वन आमद स्मार्ट सिटी बस मन मर्जी मुताबिक बडगाम के कहियान रूटन पे पकान यमकिन तिहुंद रोजगार मुतासर सपोद। तमो वो तम स्मार्ट सिटी बस खिलाफ छन ताहम गन खतर टाइम शेड्यूल मुकर्रर करने युन युथ तिहंद मुश्किल दूर सपदान। प्रॉब्लम स्मार्ट सिटी गाड़ियों हज नम स्मार्ट सिटी खतर नम खसान गो डिस्ट्रिक्ट बडगामस नमो अंधाधुन पकान थे कहीं नम कह टाइमिंग नमन क्या नमन कह गाड़ी आसान 60 पे 70 गाड़ी 60 पे 90 गाड़ी 40 नई गाड़ी फाइनानस गाड़ियां 30 सास रुपये फाइनानस अकिस गाड़ी रेतस पे भर फाइनानस पोस नमो 5-5 लगान पे इथे कन नमन कह टाइमिंग ना पकन मगर कैसा अगर गाड़ी 15 और पकान 15 नहीं 5-4 गाड़ी पकन ट्रांसपोर्ट अवेलेबल वारिया ज्यादा बडगम ना कह प्रॉब्लम आम वन तक बडगमिस ना कह शिकायत वनकस कंप्लेन आम बडगमिस पैसेंजरों की तरफ ना कंस तरफ तक शाम लेट तक बडगमिस गाड़ी। पहली बात तो यह है स्मार्ट सिटी गाड़ी मतलब हो गई है स्मार्ट सिटी के लिए गाड़ी डिस्ट्रिक्ट में अलाउ नहीं हो सकती है, फिर भी इनको ये चला रहे हैं डिस्ट्रिक्ट में। तो हमको टारगेट बनाया जा रहा है, हमारा रोजगार इसी पे है, हम दिन भर कमाते हैं और शाम को खाते हैं। जब हम दिन भर कुछ कमाएंगे नहीं तो शाम को खाएंगे क्या? बस राहत तो हर एक इंसान को पहुंचती है, लेकिन हमारा कहना यह है अगर कुछ गाड़ियां चल भी दें यहाँ इस रोड पे, लेकिन वो हमारे हिसाब से टाइमिंग के हिसाब से चलनी चाहिए। जैसे हम चल रहे हैं 1 बाय 1, ये तो एक के बाद एक आ रहे हैं। जैसे हमारा पहली गाड़ी लग रही है 8:30 बजे बडगाम स्टैंड में, तो वो जनूबी पुलवामिस मज आवाज जिला कमिश्नर पुलवामा डॉक्टर बशारत कुयूम सद सदारतस मज अवामी दरबार प्रोग्राम सज कर यथ मज लुकन हंद खास तादाद शिरकत कर। अत मौके पर लुको तरफ कह मामला इंतजाम ब्रो कन त्रावन आय तो जिला कमिश्नर डॉक्टर बशारत कुयूम सद तरफ लुकन यकीन दिन आमुत तिहद तुलन आमत मसले जल्दी हल कर युथ लुकन हंद मुश्किल दूर सपदान। मुतालबात गाँव के चाहे स्कूल से परटेनिंग टू हायर सेकेंडरी स्कूल, परटेनिंग टू हॉस्पिटल और परटेनिंग टू ऐसे नहर का जो करीब से गुजरती है, और जो भी मुतालबात और पानी का बहुत से मुतालबात उसके सामने पे हम इस कोयल जो हमारी पंचायत है और इसके आसपास के जो इलाके हैं यहाँ पे ब्लॉक दिवस किया। काफ़ी सारे इश्यूज़ जो थे हमारे यहाँ पे सीनियर सिटीजन यूथ ने रेज़ किए, कुछ एजुकेशन रिलेटेड थे, हेल्थ रिलेटेड, रोड के कुछ इश्यूज़ थे, या हमारा जो कुछ एक मोहल्ले हैं जहाँ पे पानी उस तरह का जो उसकी सर्विस है नहीं है, और उसमें मेरे ऑफिसर मेरे साथ थे। उन्होंने यहाँ पे अपने टाइमलाइंस के साथ कमिटमेंट दिया, और मुझे पूरा यकीन है कि जहाँ भी अभी तक ब्लॉक दिवस हुए हैं, जहाँ जो इमीडिएट रेजोल्यूशन होना था इश्यूज़ का, वो इश्यूज़ रिजॉल्व होते हैं। और साथ साथ में अब यहाँ पे हमारा एक वाइब्रेंट जो है सीनियर सिटीज़न ग्रुप है, तो मैं अब यहाँ पे देखेंगे अब कहीं भी मुझे अगर जो गवर्नमेंट बिल्डिंग विच इज़ नॉट बीइंग यूटिलाइज, और एक अच्छा सा एक हब बनाएंगे सीनियर सिटीजन्स में, जिसमें रिक्रिएशन के साथ साथ एक छोटी सी लाइब्रेरी भी होगी, एक बार बिल्डिंग मिल जाए तो। जो पब्लिक आउटरीच होता है इसीलिए है कि जो एक गैप नॉर्मली होता है एडमिनिस्ट्रेशन या आवाम के बीच में, उसको ख़त्म करना है। और मुझे बहुत खुशी है ये बताते हुए कि हमारी आवाम जो है ये पब्लिक आउटरीच प्रोग्राम्स में बिल्कुल भरोसा कर रही है। आपने खुद देखा एकदम भीड़ उमड़ के आती है, और इससे हमें फीडबैक भी मिलता है इश्यूज़ पे, और जो इश्यूज़ हैं वो डोर स्टेप पे रिजॉल्व भी।
جنوبی ضلع پلوم اچگوز علاقہ روزن والے لوکو ناراضگی باوان اونمت زی علاقہ ون تہ بنیادی سہولتوں نش محروم یم کن لوک مشکلن من ہنامت تم وون زی ات علاقس من سڑک بجلی تو آبک کا انتظام یم کن لوک آولنس من ہنامت تم وون زی یہ شکایت کہیا پھر حکام کن زمدارن تام تہ واتنان آئی تاہم علاقہ نظر انداز کر تو مقامی لوکو موال ضلع انتظامیہ اپیل کرم ات معاملس کن گھس زون یون دن تو بنیادی سہولت آیتن تھون سوال گھن سنجید قدم تلنے ین یھ لوکن ہند مشکل دور سپدن. اباما بینگرن سے محمد لطیف بول رہا ہوں جناب. ہمیں مشکلات ہیں, ہمیں روڈ نہیں ہے جناب محترم, ہمیں ٹرانسفارم ہے 150 گھر پہ ایک ٹرانسفارم ہے, ہم کو پاور ہے نہیں. وہ پاور بھی جب بل آتی ہے اور کوئی ملازم بھی آتے ہیں جناب محترم, وہ آتے ہیں ان کو ووٹوں کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ ہمارے پاس آتے ہیں, ووٹوں کے لیے آتے ہیں. جب ووٹ کا کام اپنا کام یہ کر لیتے ہیں پھر یہاں ملازم کوئی نہیں ہے, آنگن واڑی سینٹر نہیں ہے. ہمیں یہاں آگ کتنے گرم, اب ہم یہاں تو یہاں کل پرسوں یہاں ایک گھاس کی آگ لگ گئی تو گاڑی, جب روڈیں نہیں تھی تو گاڑی کہاں سے آتی, وہاں یہاں کا محلہ ہی جل گیا تھا. ہم کو پانی بھی نہیں ہے, پانی کے جب پائپ ہے وہ بھی ٹوٹے ہوئے پڑے ہیں پیچھے. اب ہم بینگرن کے رہنے والے ہیں, ہمیں جو بھی ایس ٹی کا حق ہے وہ کچھ نہیں ملتا ہے, اس میں ہمیں بہت نظر انداز کر دیا ہے. وہ جو بھی حق جاتا ہے وہ عواما کے جاتے ہیں, وہ سنگروانی جاتے ہیں, تو ایس ٹی کے ہمیں حق کوئی ملتا ہی نہیں ہے. تو ہے ہم یہاں 100-150 گھر لگ بھگ ہیں, ایک ہی ٹرانسفار ہے, اس پہ وہ نلکوں کا وہ جو پائپ ہے وہ پھٹا ہوا ہے, وہ پرانا پائپ ڈالا ہے, تو اس میں بھی ہمیں نظر انداز کر دیا. بولتے ہیں آ جائیں گے کل آئیں گے. جنوبی کشیر نگین پورہ ترالس مز آواز انتظامیہ طرف بلاک دیوس پروگرام سنز کرنے ات مز مقامی لوکن ہند خاص تعداد شرکت کر. ات موقع پہ لوکو طرف کئی معاملہ وتلان آئے تو اے ڈی سی ترال سند طرف لوکن یقین دہانی کرنا آمد تہند تلنے آمت جائز مطالبات جلدی حل کرنے یت لوکن راحت وات. 15 دون سفر کر انتخاب بنان کہین. پہلے بھی کہا مجھے امید ہے کہ اس بلاک میں جب تک میں کام کروں گا مجھے لوگوں کی طرف سے بھی تعاون ملے گا. آپ کو پتہ ہے کہ یہ کنٹینیوس پروگرام ہے, بلاک دیوس ہوتے رہتے ہیں اور ہر مہینے 3 ہوتے ہیں, اور یہ جو آج کا تھا یہ نگین پورہ میں ہوا. تو غرض یہی ہے کہ گورنمنٹ کو ڈور سٹیپس تک پہنچنا ہے لوگوں کے, اور لوگوں کے مسائل کو لوگوں کی زبان سے ہی سننا ہے, تو ان کا ازالہ بھی بر وقت کرنا ہے. تو ایک ٹائم فریم دیا جاتا ہے, اس ٹائم فریم کے حساب سے ان مسائل کو حل کیا جاتا ہے. اگر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس میں آج اتنی اچھی تعداد تھی لوگوں کی, اس سے یہی پتہ چلتا ہے کہ لوگ جو ہیں ایک ٹرسٹ کریٹ ہو گیا ہے لوگوں میں گورنمنٹ کے تئیں. وہ ٹرسٹ جو ہے وہی ٹرسٹ جو ہے گورنمنٹس کو چلاتا ہے. تو اگر ان کو ناظرین کوشر خبر نامہ یتن سیان 7 بجے سپدے بے ملاقات. فی الحال دیو اجازت, خدا سوال.